बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, सीरत नबी के सिलसिले की एक और किस्त आपकी खिदमत में पेश है। पिछली किस्त में आपने देखा कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हो में भी कुछ ऐसी निशानियाँ पाई गई थी कि जिनके बारे में पिछली किताबों में दर्ज था कि नबी के वज़ीर होंगे, यानी उनकी मदद करने वाले भी दो आसमान में से होंगे, दो ज़मीन में से होंगे। अब जहाँ पर एक शख्स ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ से एक निशानी पूछी तो वही पाई। तो उसके बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ कहते हैं, जब मैं यमन में अपनी ख़रीदारी और तिजारती काम कर चुका तो रुख़सत होने के वक्त उसके पास आया। उस वक्त उसने मुझसे कहा, मेरी तरफ़ से चंद शेर सुन लो जो मैंने उस नबी की शान में कहे हैं जो आपके शहर में आएगा। उस पर मैंने कहा, अच्छी बात है, सुनाओ। तब उसने मुझे वो शेर सुनाए। उसके बाद जब मैं मक्का मौज़मा पहुंचा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नबूवत का ऐलान कर चुके थे और फ़ौरन ही मेरे पास कुरैश के बड़े बड़े सरदार आए। उनमें से ज़्यादा अहम उक़बा बिन अबी मुअय्त, शैबा, अबू जहल और अबुल बख्तरी थे। उन लोगों ने मुझसे कहा, ए अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हो, अबू तालिब के यतीम ने दावा किया है कि वो नबी हैं। अगर आपका इंतज़ार ना होता तो हम उस वक्त तक सब्र ना करते कि अब जब आप आ गए हैं तो उनसे निपटना आप ही का काम है। और ये बात उन्होंने इसलिए कही थी कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतहाई करीबी दोस्त थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ फरमाते हैं कि मैंने अच्छे अंदाज से उन लोगों को टाल दिया और ख़ुद आपके घर पहुँचकर दरवाज़े पर दस्तक दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ लाए। मुझे देखकर आपने इरशाद फरमाया, ए अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हो, मैं तुम्हारी और तमाम इंसानों की तरफ से अल्लाह का रसूल बना के भेजा गया हूँ, इसलिए अल्लाह ताला पर ईमान ले आओ। आपकी बात सुनकर मैंने कहा, आपके पास इस बात का सबूत है? आपने मेरी बात सुनकर इरशाद फरमाया, इस बूढ़े के वो शेर जो उसने आपको सुनाए थे। ये सुनकर मैं हैरान रह गया और बोला, मेरे दोस्त सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको उनके बारे में किसने बताया? तो आपने इरशाद फरमाया, उस अजीम फरिश्ते ने जो मुझसे पहले भी तमाम नबियों के पास आता रहता है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हो ने अर्ज़ किया, अपना हाथ लाइए, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और ये कि आप अल्लाह के रसूल हैं। आप मेरे ईमान लाने पर बहुत खुश हुए, मुझे सीने से लगाया, फिर कलमा पढ़कर मैं आपके पास वापस आ गया। मुसलमान होने के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हो ने जो सबसे पहला काम किया वो था इस्लाम की तबलीग। उन्होंने अपने जानने वालों को इस्लाम का पैगाम दिया। उन्होंने अल्लाह और उसके रसूल की तरफ बुलाया। चुनांचे उनकी तबलीग के नतीजे में हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह अन्हो मुसलमान हुए। हज़रत उस्मान के मुसलमान होने की खबर उनके चचा को हुई तो उन्होंने उन्हें पकड़ लिया और कहा, तू अपने बाप दादा का दीन छोड़कर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन कबूल करता है? अल्लाह की कसम, मैं तुझे उस वक्त तक नहीं छोड़ूंगा जब तक तू इस दीन को नहीं छोड़ेगा। इसकी बात सुनकर हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु ने इरशाद फरमाया, अल्लाह की कसम, मैं इस दीन को कभी नहीं छोड़ूंगा। उनके चचा ने उनकी पुख्तगी और साबित कदमी देखी तो उन्हें धुएं में खड़ा करके तकालीफ़ पहुँचाई। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु साबित कदम रहे। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की फ़जीलत में एक हदीस में आया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में हर नबी का एक रफ़ीक यानी साथी होता है और मेरे साथी वहाँ हज़रत उस्मान इब्ने अफ़्फ़ान होंगे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हो ने इस्लाम की तबलीग जारी रखी। आपकी कोशिशों से हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हो के बाद हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम भी मुसलमान हो गए। उस वक्त उनकी उम्र 8 साल थी। इस तरह हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह अन्हो भी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की कोशिश से मुसलमान हुए। जाहलियत के ज़माने में इनका नाम अब्दुल काबा था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनका नाम अब्दुर्रहमान रखा। ये अब्दुर्रहमान बिन औफ़ रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं और उमिया बिन खल्फ मेरा दोस्त था। एक रोज़ उसने मुझसे कहा, तुमने इस नाम को छोड़ दिया जो तुम्हारे बाप दादा ने रखा था? तो हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ फरमाते हैं, मैंने कहा हाँ, छोड़ दिया। ये सुनकर वो बोला, अब्दुर्रहमान,
चुनाचे मैं रहमान को नहीं जानता, इसलिए तुम्हारा नाम अब्दुल इलाह रखता हूँ। चुनाचे मुशरिक इस रोज़ से मुझे अब्दुल इलाह कहकर पुकारने लगे। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह अन्हो अपने इस्लाम लाने का वाक़या इस तरह बयान करते हैं कि मैं अक्सर यमन जाया करता था। जब भी वहाँ जाता अस्कलान बिन अवाकिफ़ हमीरी के घर पर ठहरा करता था, और जब भी मैं उनके यहाँ जाता वो मुझसे पूछा करता, क्या वो शख्स तुम लोगों में ज़ाहिर हो गया जिसकी शोहरत और चर्चे हैं? क्या तुम्हारे दीन के मुकाबले में किसी ने मुखालफत का ऐलान किया है? मैं हमेशा यही कहा करता था कि नहीं, ऐसा कोई शख्स अभी तक ज़ाहिर नहीं हुआ। यहाँ तक कि वो साल आ गया जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर हुआ। मैं इस साल भी यमन गया तो उसी के यहाँ ठहरा। उसने फिर यही सवाल किया। तब मैंने उसे बताया, हाँ, उनका ज़हूर हो गया है और उनकी मुखालफत भी अब हो रही है। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम ज़मीन वालों में भी अमानतदार हो और आसमान वालों में भी। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत साद बिन अबी वक्कास को भी इस्लाम की दावत दी। उन्होंने कोई हिचकिचाहट ज़ाहिर न की, फ़ौरन हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चले आए। आपसे आपके पैगाम के बारे में पूछा। आपने उन्हें बताया ये उसी वक्त मुसलमान हो गए थे। इस वक्त उनकी उम्र 19 साल थी। ये बनी ज़ोहरा के ख़ानदान से थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा माजिदा हज़रत आमिना रज़ी अल्लाह अन्हो उस ख़ानदान से ही थी। इसलिए हज़रत साद बिन अबी वकास हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामू कहलाते थे। आपने हज़रत साद बिन अबी वकास के लिए एक बार फरमाया था कि ये मेरे मामू हैं, कोई जिसके जैसे मामू हों। हज़रत साद बिन अबी वकास रज़ी अल्लाह अन्हो जब इस्लाम लाए तो उनकी वालदा को उनके इस्लाम लाने का पता चला तो ये बात उन्हें बहुत नागवार गुजरी। इधर ये अपनी वालदा के बड़े फरमाबरदार भी थे, तो वालदा ने इनसे कहा, क्या तुम ये नहीं समझते कि अल्लाह ताला ने तुम्हें अपने बड़ों की खातिर और माँ बाप के साथ अच्छा मामला करने का हुक्म दिया है? तो हज़रत साद रज़ी अल्लाह अन्हु ने जवाब दिया, हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। ये जवाब सुनकर वालदा ने कहा, बस तो खुदा की कसम मैं इस वक्त तक खाना नहीं खाऊंगी जब तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाए हुए पैगाम को तुम कुफ़र नहीं कहोगे और अस्साफ़ और नायला बुतों को जाकर छुओगे नहीं। उस वक्त के मुशरिकों का ये तरीका था कि वो उन बुतों के खुले मुँह में खाना और शराब डाला करते थे। अब वालदा ने खाना पीना छोड़ दिया। हज़रत साद रज़ी अल्लाह अन्हो ने अपनी वालदा से कहा, खुदा की कसम तुम्हें नहीं मालूम, अगर तुम्हारे पास 1000 ज़िंदगियाँ होती और वो सब एक एक करके इस वजह से ख़त्म हो जाती, तब भी मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को ना छोड़ता। इसलिए अब ये तुम्हारी मर्ज़ी है कि खाओ या ना खाओ। जब माँ ने उनकी ये मजबूती देखी तो खाना शुरू कर दिया। ताहम उसने अभी एक और काम किया, दरवाज़े पर आ गई और चीख चीख कर कहने लगी, क्या मुझे ऐसे मददगार नहीं मिल सकते जो साद के मामले में मेरी मदद करे, ताकि मैं इसे घर में कैद कर दूं और कैद की हालत में ये मर जाए और अपने नई दीन को छोड़ दे। हज़रत साद फरमाते हैं, मैंने ये अल्फाज सुने तो वालदा से कहा, मैं तुम्हारे घर का रुख भी नहीं करूँगा। उसके बाद हज़रत साद रज़ी अल्लाह अन्हो कुछ दिन तक अपने घर ना गए। वालदा तंग आ गई। उसने पैगाम भेजा, बेटा तुम घर आ जाओ, दूसरे के मेहमान बनकर हमें शर्मिंदा ना करो। चुनांचे ये घर चले आए और अब घर वालों ने प्यार और मोहब्बत से समझाना शुरू कर दिया और वो इनके भाई आमिर की मिसाल देकर कहती, देखो आमिर कितना अच्छा है, उसने बाप दादा का दीन नहीं छोड़ा। लेकिन फिर इनके भाई आमिर भी मुसलमान हो गए और अब तो वालदा के गैज़ व गज़ब की इंतहा ही ना रही थी। माँ ने दोनों भाइयों को बहुत तकालीफ़ पहुँचाई। आखिर हज़रत आमिर रज़ी अल्लाह अन्हो तंग आकर हबशा को हिजरत कर गए। हज़रत आमिर रज़ी अल्लाह अन्हो के हबशा हिजरत कर जाने से पहले एक रोज़ हज़रत साद अबी बिन वक्कास घर आए तो देखा माँ और हज़रत आमिर के चारों तरफ बहुत से लोग जमा हैं। लोग क्यों जमा हैं? लोगों ने बताया, ये देखो तुम्हारे माँ ने तुम्हारे भाई को पकड़ रखा है
اور اللہ سے عہد کاری ہے کہ جب تک عامر بے دینی نہیں چھوڑے گا اس وقت تک میں یہ کھجور کے سائے میں بیٹھوں گی، اور نہ کھانا کھائے گی اور نہ پانی پیے گی۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے یہ سن کر کہا، اللہ کی قسم ماں، تم اس وقت تک کھجور کے سائے میں نہ بیٹھو اور اس وقت تک نہ کچھ کھاؤ نہ پیو جب تک کہ تم جہنم کا ایندھن نہ بن جاؤ۔ غرض انہوں نے ماں کی پرواہ نہ کی اور دین اسلام پر ڈٹے رہے۔ اس طرح حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی کوششوں سے حضرت طلحہ تیمی رضی اللہ عنہ بھی اسلام لے آئے۔ حضرت ابوبکر صدیق انہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں لائے اور یہ آپ کے ہاتھ پر مسلمان ہوئے۔ اس کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ نے اپنے اسلام لانے کا کھل کر اعلان کر دیا۔ ان کا یہ اعلان سن کر نوفل ابن عدویہ نے انہیں پکڑ لیا۔ اس شخص کو قریش کا شیر کہا جاتا تھا۔ اس نے دونوں کو ایک ہی رسی سے باندھ دیا۔ اس کی وجہ حرکت پر ان کے قبیلے بنو تمیم نے انہیں نہ بچایا۔ اب چونکہ نوفل نے ان دونوں کو ایک ہی رسی سے باندھا تھا اور دونوں کے جسم آپس میں بالکل ملے ہوئے تھے، اس لیے انہیں قرینین کہا جانے لگا، یعنی ملے ہوئے۔ نوفل بن عدویہ کے ظلم کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کرتے تھے، اے اللہ ابن عدویہ کے شر سے ہمیں بچا۔ حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ اپنے اسلام قبول کر لینے کے سبب اس طرح بیان کرتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ بصرہ کے بازار میں گیا، میں نے وہاں ایک راہب کو دیکھا۔ وہ اپنی خانقاہ میں کھڑا تھا اور لوگوں سے کہہ رہا تھا، اس مرتبہ حج سے آنے والوں سے پوچھو کیا ان میں کوئی حرم کا باشندہ بھی ہے؟ میں نے آگے بڑھ کر کہا، میں ہوں حرم کا باشندہ، حرم کا رہنے والا۔ میرا جملہ سن کر اس نے کہا، کیا احمد کا ظہور ہو گیا ہے؟ میں نے پوچھا، احمد کون ہے؟ تب اس نے راغب نے کہا، احمد بن عبداللہ بن عبد المطلب، یہ اس مہینے کا ہے، وہ اس مہینے میں ظاہر ہوگا اور آخری نبی ہے۔ اس کے ظاہر ہونے کی جگہ حرم شریف ہے اور اس کی ہجرت کی جگہ وہ علاقہ ہے جہاں باغات ہیں اور سبزہ زار ہیں، اس لیے تم پر ضروری ہے کہ تم اس نبی کی طرف بڑھنے سے پہلے بڑھنے میں پہل کرو۔ اس راہب کی کہی ہوئی بات میرے دل میں نقش ہو گئی تھی۔ میں تیزی کے ساتھ وہاں سے واپس روانہ ہوا اور مکہ پہنچا۔ یہاں پہنچ کر میں نے لوگوں سے پوچھا، کوئی نئی واقعہ پیش آیا ہے؟ لوگوں نے بتایا، جی ہاں، محمد بن عبداللہ امین نے لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دینا شروع کی ہے اور حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے ان کی پیروی قبول کر لی ہے۔ میں یہ سنتے ہی گھر سے نکلا اور ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس پہنچ گیا۔ میں نے انہیں راہب کی ساری بات سنائی۔ ساری بات سن کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گئے، آپ کو یہ واقعہ پورا سنایا۔ آپ سن کر بہت خوش ہوئے۔ اس وقت میں بھی مسلمان ہو گیا۔ یہ حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، یعنی جن صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دنیا ہی میں جنت کی بشارت دی، وہ بھی ان میں سے ایک ہے۔ اس طرح حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی کوششوں سے جن صحابہ کرام نے کلمہ پڑھا ان میں 5 عشرہ مبشرہ ہیں، اور وہ یہ ہیں: حضرت زبیر رضی اللہ عنہ، حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ، حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ، اور بعض ان میں سے چھٹے صحابی کا بھی اضافہ کیا ہے، وہ ہیں حضرت عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ۔ ان حضرات میں حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ، حضرت عثمان، حضرت عبد الرحمن اور حضرت طلحہ رضوان اللہ اجمعین کپڑے کے تاجر تھے، اور حضرت زبیر رضی اللہ عنہ جانور ذبح کرتے تھے، اور حضرت سعد رضی اللہ عنہ تیر بنانے کا کام کرتے تھے۔ ان کے بعد حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ ایمان لائے، اور وہ اپنے اسلام لانے کا واقعہ یوں بیان کرتے ہیں کہ میں ایک دن عقبہ بن ابی معیط کے خاندان کی بکریاں چرا رہا تھا۔ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں آگے اور حضرت ابوبکر صدیق بھی آپ کے ساتھ تھے۔ آپ نے پوچھا، کیا تمہارے پاس دودھ ہے؟ میں نے کہا، جی ہاں، لیکن میں تو امین ہوں، یعنی یہ دودھ امانت ہے۔ آپ نے فرمایا، کیا تمہارے پاس کوئی ایسی بکری ہے جس نے ابھی کوئی بچہ نہ جنا ہو؟
میں نے کہا جی ہاں ایک ایسی بکری ہے، میں اس بکری کو آپ کے قریب لے آیا، اس کے ابھی تھن پوری طرح نہیں نکلے تھے، آپ نے اس کے تھنوں کی جگہ پر ہاتھ پھیرا، اسی وقت اس بکری کے تھن دودھ سے بھر گئے۔ یہ واقعہ دوسری روایت میں یوں بیان ہوا ہے کہ اس بکری کے تھن سوکھ چکے تھے، آپ نے ان پر ہاتھ پھیرا تو وہ دودھ سے بھر گئے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے، وہ آپ کو ایک صاف پتھر تک لے آئے، وہاں بیٹھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بکری کا دودھ دوہا، آپ نے وہ دودھ حضرت ابو بکر صدیق کو پلایا، پھر مجھے پلایا اور آخر میں آپ نے خود پیا، پھر آپ نے بکری کے تھن سے فرمایا سمٹ جا، چنانچہ تھن فوراً ہی واپس ہو گئے جیسے پہلے تھے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جب میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ معجزہ دیکھا تو آپ سے عرض کی اے اللہ کے رسول مجھے اس کی حقیقت بتائیے۔ آپ نے یہ سن کر میرے سر پر ہاتھ پھیرا اور فرمایا اللہ تم پر رحم فرمائے، تم تو جانکار ہو۔ یہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ باپ کی بجائے ماں کی طرف سے زیادہ مشہور تھے۔ ان کی ماں کا نام ام عبد تھا، ان کا قد بہت چھوٹا تھا، نہایت دبلے پتلے تھے۔ ایک مرتبہ صحابہ اکرام ان پر ہنسنے لگے، آپ نے ارشاد فرمایا عبداللہ اپنے مرتبے کے لحاظ سے ترازو میں سب سے زیادہ بھاری ہیں۔ انہی کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا اپنی امت کے لیے میں بھی اس چیز پر راضی ہو گیا جس پر ابن ام عبد یعنی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ راضی ہو گئے، اور جس چیز کو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے انہوں نے امت کے لیے ناگوار سمجھا، میں بھی اس کو ناگوار سمجھا۔ آپ ان کے بہت عزت کرتے تھے، انہیں اپنے قریب بٹھایا کرتے تھے، ان سے کسی کو چھپایا نہیں کرتے تھے، اسی لیے یہ آپ کے گھر میں آتے جاتے تھے۔ یہ نبی کریم کے آگے آگے یا ساتھ ساتھ چلا کرتے تھے۔ آپ جب غسل فرماتے تو یہی پردے کے لیے چادر تان کر کھڑے ہوتے تھے، آپ جب سو جاتے تو یہی آپ کو وقت پر جگایا کرتے تھے۔ اس طرح جب آپ کہیں جانے کے لیے کھڑے ہوتے تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ آپ کے جوتے پہناتے، پھر جب آپ کہیں پہنچ کر بیٹھ جاتے تو یہ آپ کے جوتے اٹھا کر اپنے ہاتھ میں لے لیا کرتے تھے۔ ان کی انہی باتوں کی وجہ سے صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین میں مشہور تھا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانوں میں والوں میں سے ہیں، انہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی تھی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے تھے کہ دنیا تمام کی تمام غموں کی پونجی ہے، اس میں اگر کوئی خوشی ہے تو وہ صرف وقتی فائدے کے طور پر ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود کے بعد حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ ایمان لائے۔ ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو، اگلی ویڈیو تک کا انتظار کیجیے، انشاءاللہ بہت جلد آپ کی خدمت میں پیش ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اللہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے بہرہ مند فرمائے، آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔